बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ अहम गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन, जो 2021 नज़दीक आ रहा है, हमारे ख़दशात, ख़तरात और हमारी परेशान कुन सोचों में इजाफ़ा होता जा रहा है। जो लोग कुरान और हदीस से दिलचस्पी रखते हैं, ख़ुसूसन वो अहादीस का बाबुल फ़ितन जो है वो इसको पढ़ते हैं, या इस सिलसिले में जो कुर्ब क़यामत की निशानियों के सिलसिले में शायद एक तर्जमा शुदा किताब है जो अमीन मोहम्मद जमालुद्दीन ने शायद लिखी है, उसे पढ़ते हैं। वो कम से कम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 अहादीस के मुतल्लिक़ तो बिल्कुल हम श्योर हैं। मेरा ख़्याल है कि कुरान और हदीस के तालिब इल्म को याद होगी। एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आखिरी दौर की जो आपने कुछ निशानियां बताई, उनमें एक बड़ी निशानी आपने ये बताई थी कि जो बकरियां चराने वाले हैं इनके दरमियान बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के मुकाबले होंगे। आप देख लीजिए इनका पस मंज़र क्या है। जो पाकिस्तान के करप्शन के लॉर्ड्स हैं, इनका पस मंज़र क्या है। मियाँ नवाज शरीफ के दादाजी का क्या नाम था, वो क्या करते थे। जनाब आसफ़ ज़रदारी के दादाजी का क्या नाम है, वो क्या करते थे। ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, ये दूसरी या तीसरी नस्ल से ये सिलसिला शुरू हो जाता है। और इनके कारनामे अब आपके सामने। आज इनके दरमियान बड़ी बिल्डिंगें क्या, बड़े बड़े महल्लात बनाने के मुकाबले हो रहे हैं। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं ये मुकाबला करते, ये लंदन में, ये पेरिस में, ये जर्मनी में, ये अमेरिका में, ये कनाडा में बड़े बड़े इमारतें बना के एक दूसरे का मुकाबला करने की कोशिश कर रहे हैं। अपने मफादात के नाम पे इकट्ठा हो जाते हैं। अपने करप्शन बचाने के लिए पूरे मुल्क की सालमियत को दांव पे लगाया हुआ है। आप PDM का अंजाम देख लें। आपके सामने ये तहरीक है। गुज़श्ता 2 माह के अंदर इनके अंदर जो कुत्ती चीका शुरू हो चुका है, जिस तरह ये एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। जो कमेंट्स आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जनाब आसफ़ ज़रदारी और उनके साहबजादे ने नून लीग के मुतल्लिक़ पास किए हैं, मियाँ साहब के मुतल्लिक़ पास किए हैं। उन्होंने कहा है अगर आपको बहुत तकलीफ़ है हमारे इलेक्शन लड़ने की तो आप पाकिस्तान तशरीफ़ लाएं और इस तहरीक की क़यादत फरमाएं। आप लंदन के गर्म कमरों में बैठ के हमें किस चक्कर में डाल रहे हैं कि हम अपनी जीती हुई सीटें ख़त्म करके सारी ज़िंदगी के लिए असेंबलियों के दरवाज़े अपने आप पे बंद कर लें। ये दरवाज़े बंद हो गए तो लूट मार कहाँ से होगी, ये सिलसिला कहाँ से चलेगा। नाज़रीन कराम, मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो कुछ गुजर रही है, इसके बाद अगर वो सियासत में रहते हैं तो इससे ज़्यादा शर्मनाक बात क्या हो सकती है। हाफ़िज़ हुसैन अहमद ने उनके मुतल्लिक़ जिन ख़यालात का इज़हार किया है, जो इनके सबसे पुराने और जानसार साथी हैं, आप सुने तो आपको शर्म आए। लेकिन मैं कहता हूँ कि ये तो इनका करैक्टर शुरू से है। कायद-ए-आज़म के साथ भी इनका यही मसला था। ये तो पाकिस्तान बनाने के हक़ में ही नहीं थे, ये पाकिस्तान को कायम रखने के हक़ में कहाँ से हो गए। इनके दरमियान तो हमेशा मसला ये एक रहा है कि पाकिस्तान की फ़ौज इतनी मजबूत क्यों है, पाकिस्तान ने दहशत गर्दी पे काबू को पा लिया, पाकिस्तान इंडिया के ज़ेर असर इस तरह क्यों नहीं आया जैसे दूसरे छोटे छोटे ममालिक उसके ज़ेर असर आए हुए हैं। नाज़रीन कराम, मैंने आपसे 2 अहम हदीसों का जिक्र किया था। दूसरी हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हवाले से ये है कि ऐसे हालात होंगे कि लौंडी आका को जन्म देगी। ये बड़ी मुस्तनद हदीस है और मेरा ख़्याल है कि मुस्लिम और बुखारी शरीफ दोनों में आपको ये मिलेगी। ज़्यादा बाब फ़तन में अगर आप देखेंगे, बाब फ़तन में, तो आपको ये हदीस मिल जाया करेंगी। नाज़रीन कराम, क्या ऐसा नहीं हो रहा? क्या हमारी घरों में काम करने वाली औरतों से हमारे बच्चे जन्म नहीं ले रहे? क्या हमारी अपनी औरतों से ग़ुलाम जन्म नहीं ले रहे? ये सारा कुछ वही है जो हमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इजाज़त से बता दी थी, क्योंकि आपको कोई गैब का इल्म तो नहीं था। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बातें कहलवाईं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
حکم دے کے کہلوائیں تاکہ امت باخبر رہے۔ اور آج کے مسلمان کے لیے یہ سب کچھ کہا گیا تھا جس کی مسلمانوں کو نہ خبر ہے نہ اندازہ ہے۔ ناظرین کرام، علم جفر میں یہ قمری مہینوں کا کوئی حساب کتاب ہوتا ہے۔ میں آپ کو سیدھی بات بتا دوں کہ میں تو ان پیشین گوئیوں پہ چاہے وہ کسی بھی سرکار کی ہوں یقین نہیں رکھتا۔ اللہ کے اپنے فیصلے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں باتیں بتا دی وہ تو برحق ہیں، وہ تو ہو کے رہیں گی۔ ان برحق باتوں کی روشنی میں اللہ والوں کی کچھ پریڈکشن جو مجھ تک پہنچتی ہیں، جو مجھے بار بار بتاتے ہیں، میں اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ آپ تک پہنچاؤں، کیونکہ یہ بھی اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپ کو جو علم دیا گیا اس کا بھی آپ سے حساب ہوگا کہ آپ نے اسے اپنے لوگوں میں منتقل کیا تھا یا نہیں۔ ناظرین کرام، کہا جاتا ہے کہ 2021 کی فروری کے آغاز سے ہی مسلمانوں پر عذاب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میں نے مسلمان لفظ استعمال کیا ہے، صرف پاکستان نہیں کہا، یہ خیال رکھیں۔ اور اس سلسلے میں سب سے پہلا شکار اہل عرب ہیں، کیونکہ قرآن کے سب سے پہلے مخاطب وہ تھے۔ قرآن اللہ نے اس زبان میں نازل فرمایا تھا جو ان کی زبان ہے۔ فارسی یا اردو میں اللہ نے نازل نہیں کیا تھا۔ یہ تو ہمیں پتہ نہیں، قرآن پاک کے نزول کے قریب 1400 سال بعد اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی انڈیا کے علماء کو، جنہوں نے پہلے اس کا فارسی میں اور اس کے بعد اردو میں ترجمہ کیا، تو ہم تک یہ باتیں پہنچی۔ لیکن عربوں کو تو سب معلوم تھا۔ ان کی تاریخ جتنی شرمناک ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ناظرین کرام، ایسا لگتا ہے کہ جنوری کے دوسرے ہفتے سے، یعنی یہ بتایا جاتا ہے 10 یا 12 تاریخ سے مسلمانوں پہ حملوں کا آغاز ہوگا۔ یہ حملے کیا مسلمانوں پہ کریں گے یا یہ حملے کافر ہم پہ کریں گے؟ میرا خیال ہے دونوں باتیں ہوں گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 20 جنوری میں کو چونکہ ٹرمپ نے جانا ہے، جانے سے پہلے وہ کو بہت بڑا ہنگامہ کر کے جائے گا۔ ظاہر ہے وہ ایران پہ حملہ کروائے گا، ایران کے ساتھ، اور ایران کے لیے امریکہ پہنچنا تو مشکل ہے، لیکن امارات، بحرین اور سعودی عرب اس کے نشانے پر ہیں، وہ ادھر حملہ کریں گے، اور مسلمان اسی طرح آپس میں لڑیں گے جس طرح ہم نے پہلے لڑ کے اپنے آپ کو برباد کیا عراق میں، لیبیا میں، لبنان میں اور شام میں۔ اسی طرح ہم کریں گے اور اسی کی سزا ہمیں بھگتنی پڑے گی۔ جہاں تک انڈیا کا تعلق ہے، آپ یہ جانتے ہیں کہ کسان موومنٹ نے اس وقت مودی کا دماغ خراب کیا ہوا ہے، وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے، اس کی کسانوں سے معاملات ناکام ہو رہے ہیں۔ یہ موومنٹ اب کسانوں سے زیادہ پورے انڈیا کی اقلیتوں کی موومنٹ بن گئی ہے، جس میں 90% بھارتی حکومت کے خلاف میدان میں آ گئے ہیں۔ انہوں نے اعلان کر دیا کہ 26 جنوری کو وہ ترنگا لے کر دلی پر حملہ کریں گے گنتنتر دیوس والے دن، اور دیکھیں گے کون ان کا راستہ روکتا ہے۔ 26 جنوری بہت بڑا دن ہے۔ ممکن ہے اس عذاب سے بچنے کے لیے مودی پاکستان پر حملہ کر دے، کیونکہ اس کے لیے بھاگنے کا اور کوئی راستہ نہیں۔ اللہ والے یہ کہتے ہیں کہ اس حملے میں مسلمانوں کو پہلے 6 ماہ بہت ذلت اٹھانی پڑے گی۔ مئی تک بہت بڑی آزمائش ہے، مئی تک بہت مشکلات پیش آئیں گی۔ اس کے بعد مئی میں مسلمان ایک طاقت بن کے ابھریں گے، نکلیں گے اور اپنی نشت ثانیہ کے لیے جد و جہد کریں گے۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے اللہ کے فیصلے اٹل ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرمودات ہیں وہ اٹل ہیں، یہ ہو کر ہی رہیں گے۔ ہمارا فہم ہمیں ایک حد تک ہی سوچنے کی اجازت دیتا ہے، اس سے آگے نہیں دیتا۔ بہرحال اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، لیکن صرف دعاؤں سے بلائیں ٹلا نہیں کرتی، عمل اس کے لیے ضروری ہے جس سے ہم خالی ہو چکے ہیں۔ اور افسوس تو اس بات کا ہے کہ کارواں ہی نہیں بلکہ میرے کارواں کو بھی احساس زیاں نہیں ہو رہا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، قرآن اور نماز سے ہدایت حاصل کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ کتنے منٹ ہے سر؟ 9:53